वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नबुल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट लिए हुए बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं मंडे टू फ्राइडे। हम आपका स्वागत करते हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। जी हाँ, आप सबको वेलकम जी। इस खूबसूरत प्रोग्राम में आप हमारा साथ देते हैं, आप इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाते हैं। हम आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपने अच्छी नींद ली होगी। गर्मी तो बहुत ज्यादा है, लेकिन सोना तो होता ही है। नींद तो आ जाती, कहते हैं नींद तो कांटों पे भी आ जाती है। तो इंग्लैंड में गर्मी का जो मौसम है ये बड़ा ही मुख्तलिफ है, क्योंकि कहते हैं जी पहले यहाँ पे इतनी गर्मी नहीं होती थी, लेकिन जब से गर्मी वाले मुल्क से लोग आए हैं गर्मी कुछ ज्यादा ही हो गई है। तो अब तो पंखे के बगैर, एयर कंडीशन के बगैर ना गाड़ी और ना घर, उसमें आप जरा नहीं कर सकते। तो रात को भी खासी गर्मी थी और आज सुबह भी दिन जो है खासा गर्म है। तो इस गर्म मौसम में कोई अच्छी सी खबर होनी चाहिए, और वो अच्छी खबर ये है कि खुदावंद आपसे प्यार करता है। मौसम जैसे भी हो, हालात जैसे भी हों, खुदावंद हर वक्त हमारे साथ है, हमें प्यार करता है। हम खुदावंद की इस मोहब्बत के लिए, इस प्यार के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। अजीज, मैं चाहता हूं कि आप इस प्यार का देखें। प्यार जो है, मोहब्बत जो है, मोहब्बत का तकाजा करती है। तो जब आप खुदा से प्यार करते हैं, खुदावंद भी आपसे चाहता है कि आप उसकी जो मोहब्बत है वो उसका इजहार करें, और उसके लिए खुदावंद की ताबे फरमानी जो है, खुदावंद का हुक्म मानना जो है, वो बहुत ज्यादा जरूरी बात है। तो हम खुदावंद के पाक कलाम की तरफ ध्यान देंगे, और मैं चाहूंगा कि आप खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को खोलिए और हम खुदावंद के मुंह की बातों को सुनेंगे और खुदावंद का शुक्र करेंगे, क्योंकि वो दाइम यहोवा है, वो मेहरबान है, वो कुदूस और पाक है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। तो आइए ज़बूर 145 हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से तिलावत करते हैं। उसकी पहली 5 आयात को हम अभी मुताला करेंगे, उनका उसको तिलावत करेंगे। और मेरी आपसे जैसे हमेशा दरख्वास्त होती है, आज मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप मेहरबानी करके इस लिंक को अपने दोस्तों, अजीजों के साथ बांटिए, ताकि वो भी खुदा के पाक कलाम को सीख सकें और बरकत पा सकें। आप हमारे साथ इस मिशन में शामिल हों। बाइबल टीवी ग्लोबल जो है, ये आपको जो अभी आप देख रहे हैं कि फ्री ऐप जो है वो भी मौजूद है आपके मोबाइल पे। अगर आपके पास एंड्रॉयड है या एप्पल मोबाइल है, उस पर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, बाइबल टीवी ग्लोबल को। फेसबुक पे फ्री अभी आप देखें कि इसको हम ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं, और यूट्यूब पे मौजूद है, लाइव ब्रॉडकास्ट होता है फेसबुक पे। इसके साथ साथ जो वेबसाइट है उस पर भी आप इसको देख सकते हैं, www.bibletvglobal.com। तो ये वो माध्यम है जिनसे आप इसको देखते हैं। जादू बॉक्स पे हैं, जो एप्पल टीवी है उस पर मौजूद है, अमेजोन की फायर स्टिक है उस पर है। तो ये वो तमाम ज़राए हैं जिनके जरिए आप इस चैनल को देख सकते हैं। इसके लिए दुआ किया करें और इसके काम के लिए खुदा उनकी बरकत चाहें। तो हम खुदा उनके पाक कलाम में से तिलावत करेंगे, साम 145 वर्स 1 to 5। आए मेरे खुदा, आए बादशाह, मैं तेरी तमजीद करूंगा और अब्दुल आबाद तेरे नाम को मुबारक कहूंगा। मैं हर रोज तुझे मुबारक कहूंगा और अब्दुल आबाद तेरे नाम की सताइश करूंगा। खुदा बुजुर्ग और बेहद सताइश के लायक है, उसकी बुजुर्गी इदराक से बाहर है। एक पुश्त दूसरी पुश्त तेरे कामों की तारीफ और तेरी कुदरत के कामों का बयान करेगी। मैं तेरी अजमत की जलाली शान पर और तेरे अजायब पर गौर करूंगा। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदावंद मेहरबान, जिंदा पाक खुदा, जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, तू जो कुदूस और पाक है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। हम तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए तेरा शुक्र करते हैं।
اور آج کے اس دن کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہوئے تیرے سندر چرنوں میں آتے ہیں، اپنے ہونٹوں کا پھل تیرے سامنے پیش کرتے ہیں۔ تو جو شکر گزار دل پسند کرتا ہے، پھر خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں زندگی کی ایک ایک سانس کے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے، اچھے کاروبار کے لیے، تیری دی ہوئی دیگر ساری نعمتوں، برکتوں، بخشوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے زندہ کلام کے لیے جسے سیکھنے کے لیے ہم فراہم ہوئے ہیں۔ خداوند تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند ہم بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے، اسی ساری خدمت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں پیارے خداوند اس مادھم سے، اس ٹیلی ویژن کے وسیلے تیرے لوگ اے خداوند تیرے کلام کو سیکھیں، برکت پائیں، اور اے پیارے خداوند نجات کی شادمانی کو حاصل کریں۔ اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا، تمام اکوپمنٹ کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، یسوع کے بابرکت نام میں ہم ساری حمد و ثنا کے لیے I hope you are ready for the message۔ جو خدا کا کلام ہے اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ وائس کی کتاب اس کا 5 باب 10 سے 12 آیات تک میں نے آپ کی سہولت کے لیے میسج کر دیا ہے آپ کو، تاکہ آپ وقت کو بچا سکیں اور اپنی بائبل مقدس میں سے آپ آیات کو دیکھ سکیں۔ تو ہم خدا کے پاک کلام کی طرف بڑھتے ہیں۔ صفحہ نمبر 650 پر ہے اردو کی بائبل میں، یوں لکھا ہے وائز کا 5 باب 10 آیت سے، زردوست روپیہ سے آسودہ نہ ہوگا اور دولت کا چاہنے والا اس کے بڑھنے سے سیر نہ ہوگا۔ یہ بھی بتلان ہے، جب مال کی فراوانی ہوتی ہے تو اس کے کھانے والے بھی بہت ہو جاتے ہیں، اور اس کے مالک کو سوا اس کے کہ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھے اور کیا فائدہ ہے۔ محنتی کی نیند میٹھی ہے، خواہ وہ تھوڑا کھائے خواہ بہت، لیکن دولت کی فراوانی دولت مند کو سونے نہیں دیتی۔ اس کے ساتھ ہی ہم ایک اور ورد خدا کے پاک کلام میں سے دیکھیں گے، مقدس متی کا انجیلی بیان اس کا 6 باب 19 سے 21 آیات تک، صفحہ نمبر 9 پر ہے۔ Gospel of St. Matthew chapter 6 verses 19 to 21۔ خدا ان کا پاک کلام سنیے۔ اپنے واسطے زمین پر مال جمع نہ کرو، جہاں کیڑا اور زنگ خراب کرتا ہے، جہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں، بلکہ اپنے لیے آسمان پر مال جمع کرو، جہاں نہ کیڑا خراب کرتا ہے، نہ زنگ، اور نہ وہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں، کیونکہ جہاں تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خدا ان کی برکت ہو، آمین۔ آئیے دعا مانگیں۔ خدا ان تیرے شکر تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہم سے ہم کلام ہوتا ہے۔ خدا ان تیرے زندہ خوبصورت پاک کلام کے لیے تیرے شکر کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خدا ان کہ تو ہمیں دانائی دے، حکمت دے، اپنے پاک روح سے معمور کر، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا، یسوع کے سندر نام میں، آمین۔ آج ہم ایک نئے مضمون کو آپ کے لیے لے کر آئے ہیں۔ کل میں نے آپ کو پتا ہے کہ سلسلہ شروع کیا انٹروڈکشن آف بائبل کا، اور میں نے ایک تعارفی مضمون جو ہے وہ شروع کیا کل، اور سوری گرمی بہت زیادہ ہے اور چھٹی ہے بہت زیادہ، تو اگر میں فین لگاتا ہوں تو ساؤنڈ اس میں بہت زیادہ آئے گا اس کا، تو which is not very good، تو برداشت کرنا ہے، کوئی بات نہیں۔ تو ہم نے جو انسٹیٹیوٹ شروع کیا ہے ڈیجیٹل بائبل انسٹیٹیوٹ، اس میں مختلف مضامین کو آپ کے لیے پیش کریں گے، مختلف ڈاکٹرنز کو، اور سب سے پہلے جو ہم نے شروع کیا ہے سلسلہ وہ ہے انٹروڈکشن آف بائبل کا، کیونکہ بائبل مقدس کو ہم نے سیکھنا ہے، اور جتنے بھی مضامین ہیں وہ سارے سے ریلیٹڈ ہیں، جتنی بھی ڈاکٹرنز ہیں۔ تو ہر منڈے کو صبح 9 سے لے کر 10 بجے تک ہم باقاعدہ طور پر
इसको सीखेंगे और कल उसका एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम था। लेकिन रेस्ट ऑफ द डेज जो होंगे ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, ये तो दिन जो होंगे इसमें हम खुदा का पाक कलाम जो है उसको मुख्तलिफ मज़ामीन को देखा करेंगे। और फ्राइडे को आपको पता है कि पादरी गिलबर्ट डेविड जो है वो खुदा का पाक कलाम पेश करते हैं। इसके साथ साथ हम ऐसा भी करेंगे कि जो मुख्तलिफ खुदा के खादम हैं उनको मैं इन्वॉल्व कर रहा हूँ, और बहुत जल्द आप उनसे खुदा का पाक कलाम से पादरी मकसूद साहब थे और जो दीगर लोग हैं वो इसमें शामिल हुआ करेंगे। तो प्रोग्राम का पैटर्न थोड़ा सा हम चेंज कर रहे हैं, उम्मीद करता हूँ कि आप पसंद करेंगे। आज जो मजमून मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है मटेरियलिज्म, मादा परस्ती। अब ये क्या है, मादा परस्ती क्या है, मटेरियलिज्म क्या है? There are different philosophies in this world. मुख्तलिफ इज़्म है, निज़ाम है, मुख्तलिफ सोचें हैं, ख्यालात हैं, नजरियात जिनको आप कह सकते हैं। तो मटेरियलिज्म जो है, इट्स वन ऑफ द फिलॉसफी, ये एक शाख है फलसफे की, और मादा परस्ती इसको कहा जा सकता है उर्दू में। रुपए पैसे की, मादे की, पोजेशंस की, आपका जो स्टेटस है, आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं, आपकी जो बिलोंगिंग है, उनकी वर्शिप करना। अब देखिए, दिस इज नथिंग रॉन्ग विद द पोजेशंस। अगर आप मेहनत करते हैं और आपने चीजों को जनरेट किया है, आपने उन चीजों को हासिल किया है, तो अगर आप उनसे प्यार करते हैं तो उसमें कोई मजायका नहीं है। आगे चलकर हम इनको देखेंगे कि गलती कहाँ पर है। जो मटेरियलिस्टिक अप्रोच के जो हामी लोग हैं, जो इस नजरिए के हामी लोग हैं, क्योंकि मैंने कहा कि एक फिलॉसफी है, और इस फिलॉसफी के मानने वाले जो लोग हैं वो ये मानते हैं कि ये दुनिया की जो चीजें हैं ये बहुत ही जरूरी हैं, और हमें इनके साथ जुड़े रहने की जरूरत है। जो सब्सटेंस हैं, जो मटेरियलिस्टिक जो थिंग्स हैं, तो उनकी जो इंक्लिनेशन है, उनकी जो सोच है, उनका जो झुकाव है, वो इन चीजों की तरफ बहुत होता है। अब आप देखें कि इस वक्त जो दुनिया में एक बहुत बड़ा ट्रेंड चला है डिजाइनर्स का। हर चीज लोग जो है वो डिजाइनर लेना चाहते हैं, जिसमें हैंडबैग है, शूज हैं, क्लोथिंग है, और इस तरह की जो चीजें हैं, मतलब आपके घर की जो चीजें हैं वो भी लोग जो है अभी कहते हैं जी डिजाइनर होनी चाहिए। एक वक्त था कि जब गुर्बत थी तो लोग इन चीजों के लिए बॉदर नहीं करते थे। आज भी बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहां पर लोगों के लिए जो है ना क्वेश्चन ऑफ सर्वाइवल जिसको कहते हैं, जिंदा रहने का एक सवाल है कि जी जिंदा कैसे रहा जाए। सो दे डोंट केयर अबाउट दीज ऑल दीज डिजाइनर काइंड ऑफ द थिंग्स। अच्छा, इसमें ये बात आप ज़हन में रखें कि जब हम इन चीजों को देखते हैं कि अच्छा यार ये चीज मैंने जो डिजाइनर चीज है उसको पहनना है, तो इसका मतलब ये है कि हम वो जो शख्स है जिसने उसको डिजाइन किया है, हम उसको एक आइडियल बना लेते हैं। अगर आप सिर्फ नीड्स की बात करें तो जरूरत तो अच्छे लिबास की भी जरूरत है, अच्छी गाड़ी की जरूरत है, बाकी चीजों की भी आपको जरूरत है, जूतों की जरूरत है। लेकिन जब हम उनसे बढ़कर किसी को आइडियल बना लेते हैं और हम उसके आइडिया को वर्शिप करना शुरू कर देते हैं, उन चीजों के लिए हम इतना खर्च करते हैं और उन चीजों को हासिल करने की कोशिश करते हैं कि नहीं जी हमने इन चीजों को पहनना है, और हम करते क्या कि अपनी जो हमारी शख्सियत है वो मस्क हो जाती है, वो खत्म हो जाती है, और हम उन लोगों को पोर्ट्रेट कर रहे होते हैं, उनको पेश कर रहे होते हैं कि जी ये फलान ब्रांड के मैंने जो है ना वो चीज पहनी हुई है। ये एक बहुत बड़ा मसला है, और हमारे जो नौजवान बेटे और बेटियां हैं फॉर द सेक ऑफ ब्रांड, जो बच्चे हैं वो गलत राहों पे चल निकले हैं। ब्रांडेड घड़ियां पहनना, ब्रांडेड शूज पहनना, ब्रांडेड कपड़े पहनना, विच आर वेरी एक्सपेंसिव, लेकिन उनको हासिल करने के लिए जो नौजवान बेटे बेटियां हैं वो गलत राहों पे निकल जाते हैं। ड्रग बेचना, चोरी करना, इस तरह के और जो काम है वो करके तो उन चीजों को हासिल करने की कोशिश करते हैं। ना सिर्फ ये, हमने जो एक म्यूजिक जो सेक्टर है, जो वर्ल्ड है, उसमें लोगों को आइडल बनाया हुआ है। जो सिंगर्स हैं उनको कॉपी करना, एक्टर्स को कॉपी करना, तो हम उनसे इस कदर इंस्पायर हो जाते हैं कि हमारी अपनी जात जो है वो खत्म होकर रह जाती है। तो मटेरियलिज्म इज नॉट जस्ट रुपया पैसा, उसकी अहमियत को जानना या उसकी वर्शिप करना, ये बात नहीं है। इसमें बहुत सारी चीजें जो है वो शामिल है, जिसमें मैंने आपके सामने इन चीजों को बांटा। तो इसमें एक ये भी बात है कि जो मटेरियलिज्म की एक और प्रॉब्लम भी है
کہ people they are becoming more and more possessive and self-centered. وہ لوگ جو ہوتے ہیں ان کے لیے یہ چیزیں جو ہے نا وہ اس قدر اہم ہو جاتی ہیں کہ ہر وقت وہ ان کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، اپنے بارے میں سوچتے رہتے ہیں. بھائی مقدس ہمیں اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ اگر ہم مٹیریلزم پہ بات کریں تو یہ ایک لمبی گفتگو ہوگی، لیکن میں نے اس کا صرف انٹروڈکشن آپ کو دیا کہ مٹیریلزم اور مادہ پرستی در حقیقت کیا ہے. بھائی مقدس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ all these worldly things یہ زیادہ لاس نہیں کرتی، زیادہ فانی ہے، بطلان ہے. ہم نے خدا ان کے پاک کلام میں سے ابھی دیکھا، وائز کی کتاب کا لکھنے والا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سلیمان جو بادشاہ تھا، he was the wisest person on this earth, richest person on this earth. اس جیسا کوئی دولت مند نہیں تھا اور حکمت سے معمور، تو اسے خداوند سے یہ حکمت مانگی تھی اور خداوند نے اس کو یہ حکمت دی تھی. اور یہ شخص جو ہے یہ نالجیبل تھا، بہت امیر شخص تھا، اس کے محل، اس کی جو پوزیشن تھی. اور اگر ہم ذرا تھوڑا سا اس کو عیاشی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو اس کے 700 جو ہے وہ بیویاں حرمیں جو تھیں وہ تھیں، اور محل اس کا اور سونا چاندی، اس کے جو آپ کہہ لیں کہ سوئمنگ پول جو تھے وہ بڑے خوبصورت اور بڑے لیوش اس کی جو لائف سٹائل تھا. اس دنیا میں دیکھتے ہیں کہ لوگ ان چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ڈیزائر از آلویز دیئر، لیکن کچھ لوگ جو اس کو افورڈ نہیں کر سکتے and they're living in some sort of the depression کہ یار why I'm not having all these things. ہم کمپیئر کرتے ہیں اپنے آپ کو دنیا کے ساتھ. تو خدا کا بندہ سلیمان جو جس سے جو ہیکل بنائی، سلیمانی ہیکل، اور 3 سال لگ گئے اس ہیکل کو بنتے ہوئے. اور آپ دیکھیں کہ جب اس نے اس ہیکل کو مکمل کیا، اور جیسی خوبصورت وہ ہیکل تھی نہیں جس میں سونا چاندی اور دیگر جو قیمتی اشیاء تھی وہ اس میں استعمال کی گئی، تو اتنا امیر شخص تو وہ کیا کہتا ہے کہ زر دوست روپیہ سے آسودہ نہ ہوگا اور دولت کا چاہنے والا اس کے بڑھنے سے سیل نہ ہوگا. یہ بھی بتلان ہے. اور آگے چل کر وہ اس کی جو وجوہات وہ بیان کرتا ہے کہ جب مال کی فراوانی ہوتی ہے تو کھانے والے بھی بہت ہو جاتے ہیں، اس کے مالوں کو سوائز کے اپنی آنکھوں سے دیکھو کیا فائدہ ہے. محنتی کی نیند میٹھی ہے، خواہ وہ تھوڑا کھائے خواہ بہت، لیکن دولت کی فراوانی دولت مند کو سونے نہیں دیتی. اچھا، بائبل مقدس کی کچھ آیات ایسی ہیں جن کو آپ کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کی تفسیر کرنے کی ضرورت ہے. وہ خود اپنے جواب جو ہے وہ آپ کے سوالات کا جواب جو ہے وہاں پر آپ کو مل جاتا ہے. تو اس کو میں نہیں چاہتا کہ اس کو میں ایکسپینڈ کروں اور زیادہ. بڑی کلیئر اس میں جو ٹیچنگ ہے کہ زر دوست جو ہے، روپیہ پیسے سے پیار کرنے والا جو شخص ہے، یہاں پہ دیکھیں صرف زر کی بات نہیں، زر دوستی کی بات ہے کہ زر دوست روپیہ سے آسودہ نہ ہوگا. تو یہ ایک خوبصورت جو ٹیچنگ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں وائس کی کتاب میں. ایسا ایک اور آپ کے ساتھ حوالہ جو اس کو میرے ذہن میں آ رہا ہے، عبرانیوں کے خط ہم دیکھیں، اسے 13 باب اس کی 9 آیت کو. ہیبریو چیپٹر 13 ورس 9. عبرانیوں اس کا 13 باب اور اس کی 9 آیت. جب میں زر دوستی کی بات کروں تو میں اس کو بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. مختلف اور بیگانہ تعلیموں کے سبب سے بھٹکتے نہ پھرو، کیونکہ فضل سے دل کا مضبوط رہنا بہتر ہے، نہ کہ ان کھانوں سے جن کے استعمال کرنے والوں کچھ فائدہ نہ اٹھایا. اب کئی لوگ جن کو نا وہ کہتے ہیں کہ ایٹنگ ڈس آرڈر کی پرابلم ہے، وہ کھاتے جائیں گے اور وہ ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے کچھ نہیں کھایا. یہ ایک ڈیزیز ہے. تو یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ چاہے روپیہ پیسہ ہے، چاہے کوئی بھی چیز ہے جس کو آپ اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے ایک ٹریپ ہوتا ہے اور آپ اس میں پھنس کے رہ جاتے ہیں. تو مال کی فراوانی، دولت جو ہے، اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس جو ہے وہ کیا سکھاتی ہے. خدا کے پاک کلام میں ہم نے ابھی جو سرمن آن دی ماؤنٹ جو خدا مسیح کا پہاڑی واز ہے، اس میں سے ہم نے ایک ورد کو تلاوت کیا، اور اٹس اباؤٹ دی ٹریئر ان ہیون. there are two kind of the treasures. ابھی ہم نے خدا کے پاک کلام میں جو سیکھا متی کا انجیل میں 6 باب 19-21 آیات تک. تو یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خدا کا پاک کلام بتاتا ہے کہ 2 طرح کے خزانے ہیں. there are two kind of the treasure. ایک وہ ہے جو کہ worldly treasure ہے،
جو آپ کی possessions ہیں, آپ کا روپیہ پیسہ ہے, آپ کی جو جائیداد ہے, جو کچھ بھی ہے, سونا چاندی ہے, ایک یہ ورلڈلی جو آپ کی پوزیشن ہے, دنیا میں جو کچھ بھی آپ نے حاصل کیا ہے, اور دوسرا ہے ہیونلی پوزیشن, ہیونلی ٹریجر, اور which is invisible, جو کہ نظر نہیں آتا. ورلڈلی ٹریجر آپ کو نظر آتا ہے, ورلڈلی تھنگز یو کین سی دیٹ, لیکن جو آسمانی جو چیزیں ہیں جو اندیکھی ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتی, لیکن ہم ان کو ایمان کے وسیلے سے ہم ان کو قبول کرتے ہیں. ابراہیم کو ہم دیکھتے ہیں, خداوند نے اس سے کہا کہ تو اپنے عزیز, اپنے ناطے داروں کو چھوڑ, اور میں تجھے بہت برومند کروں گا, تجھے بہت برکت دوں گا, تیری نسل کو بڑھاؤں گا. تو اس نے ایمان کے وسیلے سے ان تمام باتوں کو اس نے قبول کیا, اور وہ اونٹ سے نکلا اور ملک معاہدہ کی طرف روانہ ہو گیا اپنی بیوی اور بھتیجے لوط کے ساتھ. تو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو اس دنیا کی جو پوزیشنز ہیں ان کے بارے میں خداوند جو ہمیں کیا سکھاتے ہیں. میں ساتھ ایک اور ویڈ کو دیکھیے, مقدس لوکا کا انجیلی بیان, اس کا 12 باب اور اس کی 15 آیت کو میں آپ کے لیے پڑھوں گا. مقدس لوکا کا انجیلی بیان, اس کا 12 باب, چیپٹر 12 ورس 15. خدا کے پاک کلام کو دیکھیے. اور اس نے ان سے کہا, خبردار, اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے بچائے رکھو, کیونکہ کسی کی زندگی اس کے مال کی کثرت پر موقوف نہیں. میں جب اس بات کو اسٹڈی کر رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ ہم لوگ کتنے مختلف سوچ کے حامل ہیں. ہم بائبل مقدس کو اہمیت نہیں دیتے, خدا کے پاک کلام کو پڑھتے نہیں. خدا یسوع مسیح جو زندہ کلام تھا, وہ خدا کے پاک کلام کو ہم دیکھتے ہیں کہ جو شریعت کی جو کتاب تھی, شریعت کی جو باتیں تھیں, خدا ان کو جانتے تھے. اور یہ جو الفاظ جن کو ہم نے دیکھا خدا مسیح نے بیان کیے, کسی کی جو زندگی ہے اس کے مال کی کثرت پر موقوف نہیں. اگر ہم اس آیت کو اور سلیمان کی جو تعلیم ہے ان دونوں کو ہم لے کر چلیں تو اٹس ویری ویزیبل, ویری کلیئر کہ خدا یسوع مسیح بھی وہی بات کر رہے ہیں جو سلیمان نے کہی کہ زردوز جو ہے وہ کبھی ان چیزوں سے خوش نہیں ہوتا اور کبھی وہ سیٹسفائی نہیں ہو سکتا. خداوند بھی یہ کہتا ہے کہ آپ کی زندگی کا جو دار و مدار ہے وہ آپ کے روپے پیسے پہ نہیں ہے. ان دنوں کووڈ میں جب ہم نے دیکھا کہ لوگوں کے پاس اتنا روپیہ پیسہ تھا, لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے روپے پیسے سے اپنے کو نہیں بچا سکے. سو یو کین ناٹ سیو یور سیلف ود یور مٹیریلسٹک تھنگس. آپ ان سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے. ہو سکتا ہے کسی کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے کسی کو اور ڈیزیز ہو, اور اس کے پاس بڑی اچھی گاڑی باہر کھڑی ہو, اس گاڑی میں اس کو لے کر ہاسپٹل تو آپ جا سکتے ہیں, لیکن وہ گاڑی آپ کو بچا نہیں سکتی, وہ آپ کو زندگی نہیں دے سکتی. وہ آپ کو ریسکیو تو کر سکتی ہے, وہ آپ کو ہاسپٹل تک لے کے جا سکتی ہے. آپ کہیں گے پیسہ کرو نہ لے کے جائے گاڑی تو وہ بچے کیسے؟ دیکھیں, دنیا میں بہت سارے سے لوگ تھے جن کے پاس بڑی بڑی قیمتی گاڑیاں, بڑے بڑے قیمتی گھر, بڑے بڑے امیر لوگ جن کے پاس اپنے فزیشین, اپنے ڈاکٹر تھے, لیکن ان کو بچا نہیں سکے. آپ کا کیا پیسہ, آپ کے ریسورسز, یہ ریسورسز ہیں, گاڑی ہے, ٹیلی فون ہے, اور بہت ساری چیزیں ہیں. These are all resources. But who's the source of all these resources? سورس کون ہے؟ وہ خداوند ہے. اگر خداوند ہی ہماری حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا ابس ہے. اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ابس ہے. اگر نگہبان ہی جو خداوند ہے وہ ہماری حفاظت نہ کرے تو اس سے کچھ فائدہ نہیں. تو پرابلم کیا ہے؟ اب ذرا تھوڑا سا میں جلدی سے ان باتوں کو کور کروں گا جتنا ٹائم میرے پاس بچا ہے. اٹ از این ایڈلٹری, یہ بت پرستی ہے. مٹیریلزم کے جو نقصانات ہیں یا پرابلمز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ چند ایک شیئر کرنا چاہتا ہوں. خدا کے مقابلے میں کسی چیز کو بھی لے آنا, اس کو اپنے اوپر مسلط کر لینا, امپوز کر دینا اپنے اوپر, اپنے ریلیشن شپ کو, اپنے جاب کو, اپنے روپے پیسے کو, اپنے بزنس کو, نہیں جی میرا تو نقصان ہو جائے گا, میں یہ کام جو ہے نہیں میں کر سکتا, میں خدا کو وقت نہیں دے سکتا. تو all these things, materialism جو ہے, materialistic things جو ہیں, آپ کی پوزیشن ہے, آپ کی ویلتھ ہے, آپ کا اسٹیٹس ہے, آپ کا بزنس ہے, جب آپ ان کو اپنے اوپر آپ مسلط کر لیتے ہیں تو آپ کہتے ہیں نہیں, ان کے بغیر میں سروائیو نہیں کر سکتا, میری بڑی مشکل ہے. تو یہ ایک بت پرستی ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ خدا کی نسبت ان ساری چیزوں کو آپ زیادہ اہمیت دیتے ہو. اور
आपका जो पैशन है, आपकी जो दौलत है, नहीं जी मैंने ये काम करना है, मैंने स्टडी करनी है, मैंने ये हासिल करना है, मेरी जो रुपया पैसा है वो ज्यादा मेरे लिए जरूरी है, तो ये एक बहुत बड़ी मुश्किल है। ये तमाम चीजें जो है ना, ये आपके सुकून को, इत्मीनान को खा जाती है। मटेरियलिज्म जो है, मटेरियलिस्टिक अप्रोच जो है, इट्स वेरी कंज्यूमिंग पावर फिलॉसफी। जिंदगी में जो बातें आपके लिए जरूरी हैं, जो अहम है, उनको छोड़कर जब आप अपनी जो आप जिसे कहते हैं ना ऑब्सेस हो जाना, ऑब्सेशन, किसी चीज कैद में आ जाना। थैंक यू वेरी मच गॉड, थैंक यू होली स्पिरिट। जब मैं कई लफ्ज होते हैं मुझे उनका जो ढूंढने में मुश्किल होती है, खुदा का पाक रूह बात करता है। तो ये है, आप किसी चीज के कैदी हो जाते हैं, वो आपको चीजें जो है ना वो जकड़ लेती हैं, कैद कर लेती हैं। तो ऑब्सेशन जो है किसी भी चीज की कि नहीं जी इसके बगैर मेरा गुजारा नहीं है, तो आप जिंदगी में जो अहम चीजें हैं उनको नजरअंदाज कर देते हैं, और जो चीजें आपके लिए अहम नहीं होती उनको आप ज्यादा अहमियत देते हैं। बातनी खुशी ये कितनी जरूरी है, आप इस बात को समझते हैं। एक होता है जो कि डीपर इनसाइड हैप्पीनेस, एक होता है सुपरफिशियल। दो लफ्ज इंग्लिश में बड़े खूबसूरत है, हैप्पीनेस एंड जॉय। एक जिसको हम शादमानी, फिर तुम्हें बताऊं, तेरा शुक्र उन अल्फाज के लिए, शादमानी है ना, मन की शादमानी, खुशी। और एक होती है जो कि हैप्पीनेस जो है ना, इंग्लिश में तो हम दो लफ्जों को इस्तेमाल करते रहते हैं। हैप्पीनेस जो है वो टेम्परेरी है। आप किसी को कहते हैं हैप्पी बर्थडे, फिर वो आप उसको 4-5 दिन बाद आप हैप्पी बर्थडे कहेंगे, वो यार मेरी हैप्पी बर्थडे हो चुकी है ना। आप किसको हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी, आप उसकी जिस दिन उसकी एनिवर्सरी उसके बाद आप उसको कहेंगे देयर बी नो हैप्पीनेस इन दैट। तो ये जो हैप्पीनेस है, जो कि अगर आप एक चीज ले ली, आपने खरीद ली है, आपने गाड़ी ले ली है, आपने घर ले लिया है, कपड़े ले लें, तो चंद दिन तो आप उसको एंजॉय करेंगे, बड़े खुश होंगे। फिर आप देखते हैं यार नहीं ये तो मैंने पहले भी पहना था, ये गाड़ी मेरे पास पहले भी थी, नहीं यार मुझे चेंज करनी चाहिए, बड़े अरसा हो गया। अच्छा यार ये चीज तो मैंने पहले भी खाई थी, तो अब मैं, हैप्पीनेस is temporary, but the joy is permanent because God is the source of joy. वो जो खुशी, जो आसमानी खुशी है जो खुदावन हमें देता है, वो परमानेंट है, वो टेम्पररी नहीं है। तो जो ये मटेरियलिज्म जो है, ये आपको सेटिस्फाई नहीं कर सकती, आपको तसल्ली नहीं दे सकती। तो इसका जो, इसके लिए मैं समझता हूँ कि ये हमें जानने की जरूरत है कि ये तमाम जो चीजें हैं, खुदा का पाक कलाम बताता है कि बातिल है, झूठ है, ये सारी चीजें जो है ना ये वक्ती हैं, टेम्पररी हैं। तो हमें आज इन बातों की रोशनी में ये जानने की जरूरत है, आप अपनी जिंदगी में जो अहम चीजें हैं उनको कैसे एवेल्युएट करते हैं, हाउ टू एवेल्युएट योर प्रायोरिटीज। आपकी जिंदगी में अहम चीजें क्या है, ये क्वेश्चन मैं आपके पास छोड़े जा रहा हूं, आपके साथ छोड़े जा रहा हूं, आपके लिए छोड़े जा रहा हूं। कल हम इस पे बात करेंगे कि इन दिस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड हमारी जो प्रायोरिटीज हैं वो क्या है, और किन चीजों को हमें सबसे ज्यादा अहमियत देनी है। ऑफ कोर्स ऑल दीज थिंग्स आर आवर बेसिक नीड्स। खुदावन ने ये सब चीजें हमारे लिए रखी हैं, ये खुदा की बरकत है, चाहे वो रुपया पैसा है, चाहे हमारा कारोबार है, चाहे हमारे खानदान है, चाहे हमारा घर है, ये सब कुछ खुदा की तरफ से एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। लेकिन क्या ये सब कुछ है? सब कुछ, दौलत सब कुछ नहीं है, बहुत कुछ है। मैं फिर रिपीट करूंगा, मनी इज समथिंग बट नॉट एवरीथिंग। दौलत बहुत कुछ है लेकिन सब कुछ नहीं है। आइए खुदा से दुआ मांगे और खुदा से